Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Razia Nisar. I am your Islamiyat instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की सलामती के साथ हशाश बशाश हैं। मैं आज आपके सामने एक नए सबक के साथ हाजिर हूँ। सबक है हमारा सूरतुल अहज़ाब का रुकू नंबर 3। हम आपके सामने रुकू नंबर 3 की आयत की तिलावत करेंगे, उसका लफ्ज़ी तर्जुमा और उसका बामुहावरा तर्जुमा आपके सामने पेश करते हुए उन आयत की तशरीह और तौज़ीह करेंगे। तो आइए पढ़ते हैं रुकू नंबर 3 की तरफ, जिसमें शामिल हैं आयत 21 से लेकर 27 तक। अल्लाह के नाम के साथ आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 21 है, तिलावत करते हैं। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिरा व ज़करल्लाह कसीरा। लफ्ज़ी तर्जुमा। लक़द अलबत्ता, तहकीक, काना है, लकुम वास्ते तुम्हारे, फ़ी बीच या में, रसूली रसूल अल्लाह अल्लाह के, उस्वतुन पैरवी, हसनतुन अच्छी, लिमन वास्ते उसके के, काना है यरजू उम्मीद रखता, अल्लाह अल्लाह की, व और अल-यौमा दिन, अल-आखिरा आखिरत की, व और ज़करा याद करता है, अल्लाह अल्लाह को, कसीरा बहुत ज़्यादा। बामुहावरा तर्जुमा। तुमको पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी बेहतर है, यानी उस शख्स को जिसे अल्लाह से मिलने और रोज़े क़यामत के आने की उम्मीद हो और वह अल्लाह का ज़िक्र कसरत से करता हो। ये थी आयत की तिलावत, इसका लफ्ज़ी तर्जुमा, इसका बामुहावरा तर्जुमा। आइए बढ़ते हैं इस आयत के मफ़हूम की तरफ। जैसा कि बच्चों हमने दूसरे रुकू में सूरह अहज़ाब के वाक़यात का मुतालिया किया था, तीसरे रुकू में भी बाज़ आयत में सूरह अहज़ाब के वाक़यात का तज़किरा किया जाएगा। यहाँ पर इस आयत का मफ़हूम कुछ इस तरह से है कि इस आयत में हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना की पैरवी करने की तालीम दी जा रही है। और फिर आयत के अगले हिस्से में ये फरमाया कि तुम में से जो कोई अल्लाह से मिलने, यौम आखिरत के आने की उम्मीद रखता है और इसके साथ साथ अल्लाह ताला को कसरत से याद करता है, तो उसको चाहिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना की पैरवी करे। चूँकि दूसरे और तीसरे रुकू में सूरह अहज़ाब के वाक़यात का तज़किरा मिलता है, उसके दरमियान में इस आयत को ज़िक्र किया गया है, तो सियाक़ो सबाक़ की रूह से अगर सियाक़ो सबाक़ का ज़िक्र किया जाए तो इस आयत मुबारका का मफ़हूम ये है कि ग़ज़वा अहज़ाब के मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा की पैरवी करो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक खोदी अपने हाथों से, अपने सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के साथ मिलकर। इसके अलावा अपने पेट पर भूख से पत्थर बांधे। और ये आयत अगरचे जंग अहज़ाब के ज़िमन में नाजिल हुई है, लेकिन इस आयत का हुक्म आम है। यानी कहा तो ये जा रहा है कि मोमिनीन मुनाफिकीन जिसने भी इस्लाम का कलिमा पढ़ा है, उसको चाहिए कि वो हर मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करे। लेकिन चूँकि ये सूरह अहज़ाब के वाक़यात के साथ रिलेट कर रही है, तो इसका वो मतलब हुआ, लेकिन इस आयत का हुक्म तमाम मुसलमानों के लिए, क़यामत तक के आने वाले तमाम मुसलमानों के लिए आम है कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़िंदगी की हर फील्ड में पैरवी करनी है, अताअत करनी है, इत्तबा करनी है। उलमाए कराम कहते हैं कि अताअत अहकाम में होती है और इत्तबा यानी पैरवी हर शोबा हाय ज़िंदगी में होती है। यानी न सिर्फ इबादात, अहकाम, अपनी ज़िंदगी के तमाम शोबे, जैसे सियासत है, आपकी इनफरादी ज़िंदगी है, इज्तिमाई ज़िंदगी है, ख़ानदानी ज़िंदगी है, सियासी, समाजी, मुआशरती, मुआशी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को जब हम लेकर चलें तो हमारे लिए मशअल राह कौन हो? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवाए हसना। तो यहाँ हमने समझा कि आल्दो सूरह अहज़ाब के मौका पर यह आयत नाजिल हुई, उसके वाक़यात के तज़किरे के साथ बयान की गई है, लेकिन इसका हुक्म तमाम मुसलमानों के लिए आम है कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़िंदगी के हर गोशे में, अपनी ज़िंदगी के हर मरहले पर इत्तिबा और पैरवी करनी है और दिल की रज़ामंदी के साथ करनी है। कुरान मजीद में ऐसी बहुत सी आयात हैं जिसमें अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी और अताअत का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बहुत सी जगहों पर अपनी अताअत के साथ अपने रसूल की अताअत का जिक्र फरमाया, जैसे कि आयत मुबारका है, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की अताअत करो और उसके रसूल की अताअत करो। इसके अलावा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत को अपनी अताअत करार दे दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की अताअत की तो गोया उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अताअत की।
پھر اس کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام زندگی کی ہم پیروی کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام زندگی وحی الہی ہے۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ کہ رسول اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتا، وہ جو کچھ بھی کہتا ہے وہ وحی الہی ہوتی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور آیت مبارکہ ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا کہ رسول تمہیں جو کچھ بھی دے اسے لے لو، اور جس چیز سے تمہیں روکے، تمہیں منع کرے، اس سے باز آ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے مزید یہ فرمایا کہ جو کوئی میری محبت چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرے ان لفظوں میں کہ قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ بہت ساری آیات ہیں جن کو یہاں پر جمع نہیں کیا جا سکتا، آپ کے سامنے چند آیات کا ذکر کر دیا ہے۔ آپ کو ان میں سے جو بھی آیت آسانی سے یاد ہو سکے تو کم سے کم آپ 2 آیات ضرور یاد کر کے جب اس آیت کی تشریح کریں تو اس میں آپ کوٹ کر سکتے ہیں۔ احادیث کی جانب بڑھیں تو بہت سی احادیث مبارکہ میں بھی اطاعت رسول کا حکم ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مشہور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہشات اس شریعت کے تابع نہ ہو جائیں جو میں لے کر آیا ہوں۔ یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہر شعبہ ہائے زندگی میں ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل کے ذریعے، اپنے قول کے ذریعے، اپنی احادیث مبارکہ کے ذریعے ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا ہے۔ اب یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کی پیروی کریں، کیونکہ اس میں ہمارا اپنا ہی فائدہ ہے۔ جتنا ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کریں گے، ہماری دنیا کی زندگی بھی اچھی ہوتی جائے گی اور ہماری آخرت کی زندگی بھی بہتر ہوگی انشاءاللہ۔ اب جب ہم آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس آیت میں 3 باتیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی اسوہ حسنہ کا ذکر کرنے کے بعد کہ جو کوئی اللہ سے ملنے کی امید رکھتا ہے، پھر جو کوئی آخرت کی امید رکھتا ہے یعنی اس کا یوم آخرت کے آنے پر ایمان ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہے، تو ایسے مومن کو چاہیے کہ وہ ان تمام اعمال کے ساتھ اسوہ حسنہ کو بھی اپنائے، کیونکہ جو کوئی اللہ کو تو یاد کرے، اللہ سے ملنے کی تو امید رکھے، یوم آخرت کی امید تو رکھے، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اطاعت رسول نہ کرے، کیونکہ اطاعت رسول ہی آپ کو یہ چیزیں بھی سکھاتی ہے کہ آپ نے اللہ سے ملنے کی امید رکھتے ہوئے اپنے اعمال کو سر انجام دینا ہے۔ یوم آخرت میں آپ نے اپنے ان اعمال کا حساب دینا ہے، اور اللہ کو کثرت سے یاد کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ آپ کو اللہ کا قرب حاصل ہو، اللہ کی معرفت حاصل ہو، کیونکہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی شخص مومن تو ہو لیکن مطیع و فرما بردار نہ ہو، وہ اللہ سے ملنے کی امید رکھے، اللہ کی اطاعت کرے اور پھر یوم آخرت کی بھی امید رکھتا ہو اور تمام اعمال بھی اس کے اکارڈنگلی سر انجام دے، پھر اللہ کو بھی بکثرت یاد کرتا ہو، تو ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیروکار نہ ہو۔ ایک شعر کے ساتھ اس آیت کا مفہوم کا اختتام کرتی ہوں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی میں اتباع کو لازم کر لیں اپنے اوپر، اس سے ہماری دنیا و آخرت سنور جائے گی انشاءاللہ۔ یہ تھا اس آیت کا مفہوم۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلی آیت کی طرف۔